ये नई दहली की वीडियो है। ये वीडियो जो स्क्रीन के ऊपर प्ले हो रही है ये नई दहली की वीडियो है और इसके अंदर भाई सजदे में थे, देख सकते हो भाई लोग, ये सजदे में थे भाई लोग, जितने भी है नियत कर रखे थे। इसने लात मारा है, पुलिस वाले ने ये जो लात मार रहा है और मुसलमानों को मार रहा है। ये इंदर लोग की मोदी जिस वीडियो तरह है। भ्रष्ट खुद है उसकी पुलिस भी उसी तरह भ्रष्ट है। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज का बड़ा अहम टॉपिक है जिसके ऊपर हम बात करेंगे कि कैद आज़म ने पाकिस्तान क्यों बनाया। ये उस वक्त महसूस किया गया, ये वक्त की ज़रूरत थी, क्योंकि आज कुछ लोग हमारे जो हैं वो कहते हैं कि अगर इतने ही मसाइल थे इस मुल्क में तो ये क्यों मुल्क बनाया। और फिर कुछ अशराफी ने जो इस मुल्क के अंदर आकर करप्शन की, वो भी उनके मुंह पे भी तमाचा मारने वाली बात है। इस व्लॉग के अंदर काफ़ी सारी बातें हैं जो आपको बताने वाली हैं। जब इंसान के ऊपर बख्त होता है ना, इंसान के पास पैसा होता है, बख्त होता है, तो वो कहते हैं ना कि कंजर भी आपके पास नाचने के लिए आ जाते हैं। लेकिन जब मुश्किल वक्त आता है तो उस वक्त पता चलता है कि आपके साथ कौन है और आपका वफादार कौन था, आपका मुखलिस दोस्त कौन था। तो इस मुल्क के साथ भी कुछ इसी तरह ही हुआ है कि जब ख़जाना भरा हुआ था तो सारे बगलें बजाते थे, और जब हमारे आजकल फाइनेंशियल हालात थोड़ा ठीक नहीं है तो आजकल कुछ अफराद का टोला, मैं उनको टोला ही कहूँगा, कि जो बाज़ औक़ात एक लतीफ़ा बना के अक्सर भेजते हैं। और वो लतीफ़ा क्या होता है कि जी कैद आज़म ने ये रोले वाला प्लाट ही क्यों लिया। पंजाब के बारे में सिख कहते हैं कि हमारा है, कश्मीर हिंदुस्तान कहता है हमारा है, KPK के बारे में उसका दावा, अफ़गानिस्तान का दावा है कि अफ़गानिस्तान हमारा है, और साथ ही साथ में ये कहा जाता है कि बलूचिस्तान के बारे में ईरान का दावा है। तो पहली बात तो ये कि ये सब के दावे नहीं हैं, और अगर इस किसी का दावा हो भी सही तो पाकिस्तान का एक टुकड़ा भी कोई ले जाए, ये किसी के अंदर जुर्रत नहीं है। हम एक एटमी ताकत हैं और हमारे पास दुनिया की एक बेहतरीन फ़ौज, एक बेहतरीन इंटेलिजेंस एजेंसी है। पाकिस्तान बनाने की ज़रूरत क्यों पड़ी, मैं आपको एक छोटी सी वीडियो दिखाता हूँ। पहले ये वीडियो देखें। इस वीडियो जब आप देखेंगे तो आप कहेंगे कि ये पाकिस्तान क्यों बनाया गया। पहले आप इस वीडियो को थोड़ा देखिए। ये नई दहली की वीडियो है। ये वीडियो जो स्क्रीन के ऊपर प्ले हो रही है ये नई दहली की वीडियो है और इसके अंदर भाई सजदे में थे, देख सकते हो भाई लोग, ये सजदे में थे भाई लोग, जितने भी है नियत कर रखे थे। इसने लात मारा है, पुलिस वाले ने ये जो लात मार रहा है और मुसलमानों को मार रहा है। ये इंदर लोग की मोदी जिस वीडियो तरह है। भ्रष्ट खुद है उसकी पुलिस भी उसी तरह भ्रष्ट है, और जो लोग नमाज पढ़ रहे हैं नमाजियों को वो लाते मार रहे हैं, जो लोग सजदे में हैं उनको लाते मार के, घूंसे मार के उनको उठा रहे हैं। तो ये जो लोग कहते हैं ना कि पाकिस्तान क्यों बनाया गया, ये उन लोगों के मुंह पे एक तमाचा है कि पाकिस्तान को इस वजह से बनाया गया। आज तक हुआ है कि आप मस्जिद के अंदर पाकिस्तान में कहीं पे नमाज़ पढ़ रहे हों और आपके साथ इस तरह का रवैया हो। ये इंडिया के अंदर भी मुसलमान हैं, वो भी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मानने वाले हैं, वो भी कुरान पाक के मानने वाले हैं। तो अब ये अगर ये पाकिस्तान ना बना होता ना तो आपको ये वाली आज़ादी ना होती। जिस तरह आप यहाँ पे अपनी इबादत, आपके जो जलसे हो रहे हैं, जुलूस हो रहे हैं, मिलाद हो रहे हैं, नात की महफिलें हो रही हैं, तो ये एक ज़रूरत थी। फिर इस मुल्क के साथ धोखा किन किन लोगों ने किया, ये तो थी वक्त की ज़रूरत। जो आज़ादी हमें चाहिए थी सबसे बड़ी कि वो हमें मजहबी आज़ादी मिले, ये तो पाकिस्तान के अंदर आपको मिल गई। लेकिन फिर हम लोगों ने पाकिस्तान के साथ क्या किया, ये बड़ा सवाल है। हमारी अशराफिया जो हैं, जिन दो ख़ानदानों ने 40 साल इस मुल्क के ऊपर हुकूमत की, या उनसे कुछ पहले हुकूमत करने वाले लोग थे, उन्होंने इस मुल्क को लूटा। यहाँ से पैसा वो इंग्लैंड ले के चले गए। इंग्लैंड से इस मुल्क को, बरतानिया से इस मुल्क को हमने छुड़वाया, और फिर जो हुक्मरान अशराफी आई, उस हुक्मरान अशराफिया ने यहाँ से पैसा उठाया और दोबारा वहाँ पे चले गए, पाकिस्तान का पैसा वहाँ पे ले गए। तो घर से पैसा निकालते गए, घर का ख़जाना खाली होता गया। ये दो ख़ानदानों का तो बड़ा इसमें रोल है। इसके अलावा 3 और बड़े फैक्टर हैं कि आज इस नहज पे हालात पहुँचे हुए हैं कि एक एवरेज के मुताबिक 1650 लोग रोज़ाना पाकिस्तान छोड़ के जा रहे हैं। और वो जा कहाँ रहे हैं, ज़्यादातर जो है ना यूरोप जा रहे हैं, ठीक है ना,
امریکہ جا رہے ہیں یا برطانیہ جا رہے ہیں. اب زیادہ میجارٹی تعداد جو ہے نا برطانیہ، امریکہ اور آسٹریلیا میں جا رہی ہے. تو یہ وہ نوجوان ہیں جن کے بزرگوں نے قربانیاں دی. ہمارے اس کے بعد کافی ساری بھارت کے ساتھ بھی ہماری جنگیں ہوئی جس کے اندر ہماری پاک فوج نے قربانیاں دی تاکہ ہمیں ایک آزاد ریاست مل جائے اور یہ ریاست پھلے پھولے ترقی کرے. تو پھر یہ چور اشرافیہ جب آیا، انہوں نے اس ملک کا پیسہ لوٹنا شروع کیا اور پاکستان سے باہر انہوں نے اپنی فیکٹریاں، فلیٹس، گھر، جائیدادیں بنانا شروع کر دیں. اس کے ساتھ ساتھ تقریباً ایک 10,000 کے قریب ہمارے بیوروکریسی کے اور سی ایس پی اور اس طرح کے لوگ ہیں جن کے پاس پاکستان سے باہر کی نیشنلٹی ہے. پھر اس کے بعد کیا ہوا، یہاں پہ بیوروکریٹ ریٹائرڈ ہوتے ہیں، پاکستان سے باہر چلے جاتے ہیں، حکومت اس ملک میں کرتے ہیں، پینشن یہاں سے لے رہے ہوتے ہیں، لوٹتے اس ملک ہیں، تنخواہیں اس ملک سے لیتے ہیں اور ریٹائرمنٹ کے بعد وہ باہر کی نیشنلٹی لے کے اس ملک کو چھوڑ کے چلے جاتے ہیں. کیونکہ انہی لوگوں کا ہاتھ ہے، اس کے اندر ججز ہیں، کافی سارے جرنیل ہیں اور جو بڑے افسران ہیں، ان کا یہ رویہ ہے کہ پاکستان کے اوپر حکومت کرتے ہیں، یہاں سے پیسہ لوٹتے ہیں اور ریٹائرمنٹ کے بعد کیونکہ اخلاقی طور پہ بھی پھر ان کا کوئی جواز نہیں بنتا اس ملک میں رہنے کا اور یہ لوگ لوٹ کے باہر جا کے سیٹل ہو جاتے ہیں. تو یہ ملک کا بات تو یہ نا پاکستان کیوں بنا، ہم لوگوں نے اس کے ساتھ کیا کیا اور اس کا خزانہ خالی کیوں ہوا. پھر عوام کے اوپر IMF کا بوجھ ڈال دیا گیا کیونکہ اشرافیہ کے خرچے پورے نہیں ہو رہے. 43 کروڑ یونٹس فری میں دیے جا رہے ہیں ہمارے اشرافیہ کو، اس میں ہمارے ججز آ گئے، اس میں بیوروکریٹس آ گئے، جرنیل آ گئے اور اس طرح کے مختلف جو ہمارے سرکاری عہدوں پہ بیٹھے ہوئے بڑے لوگ ہیں. تو 43 کروڑ یونٹس ان کو فری دیے جا رہے ہیں، لاکھوں کی تنخواہیں، لاکھوں لیٹرز پیٹرول، گھر، یہ وہ ساری سہولیات دی جا رہی ہیں ان کو فری میں. اور وہ بندہ جو دہاڑی دار ہے، جو مزدور ہے، وہ 30,000 کماتا ہے، 15,000 اس کا بل آ جاتا ہے، گھر کرائے کا ہے، 15,000 گھر کا کرایہ دیتا ہے، اس کے پاس تو زہر کھانے جوگے پیسے بھی نہیں بچتے. تو اس ملک کو جن لوگوں نے اس نہج تک پہنچایا، ان سب کی لیگیسی، ان سب کی ہسٹری عوام کے سامنے. ایک وقت تھا کہ عوام کو اندازہ نہیں تھا، لیکن ابھی عوام کو اندازہ ہو گیا ہے. IMF سے قرضہ لیتے ہیں کہ جی ہم نے ملک بچانا ہے. یہ اصل بات کیوں نہیں بچاتے کہ اس ملک کو بیسیکلی لوٹا بھی ہم لوگوں نے ہے، یہ بھی تو بتا دیں. ملک بچانے کے لیے کوئی نہیں، وہ اگلی ایڈجسٹمنٹ میں چلا جاتا ہے دعوے کر کے. IMF کی کچھ کنڈیشنز ہوتی ہیں، IMF کے نام پہ یہاں پہ اندھا دھند ٹیکس لگائے جا رہے ہیں جن کا کوئی اندازہ نہیں ہے. بس جی وہ IMF سے مجبور ہے، IMF سے مجبور ہے. غریب کی حالت یہ ہے کہ اس کے پاس اب زہر کھانے کے پیسے نہیں ہیں، روٹی کھانے کے پیسے نہیں ہیں. شاید یہی وہ وجوہات ہیں کہ یہ نوجوان طبقہ، جو یوتھ جنہوں نے اس ملک کو لے کے آگے چلنا ہے، وہ اس ملک کو چھوڑ کے جا رہے ہیں. کیوں چھوڑ کے جا رہے ہیں؟ بے روزگاری ہو گئی ہے، ٹیلنٹ کی قدر نہیں ہے. اگر کسی کے پاس کوئی ٹیلنٹ ہے تو اس کو جھٹلایا جاتا ہے، نیپوٹزم چلتی ہے، فیوریٹزم چلتی ہے. سب سے بڑی یہی تو وجہ ہے برین ڈرین کی. IT سیکٹر جو ہے وہ ڈیولپ نہیں ہے. ہمیں جب مطالعہ پاکستان پڑھتے تھے تو ہمیں یہ بتایا جاتا تھا کہ پاکستان دنیا میں 7واں بڑا گندم پیدا کرنے والا ملک ہے، اور ہم لوگ آٹے کی لینوں میں لگے ہوتے ہیں، کتاروں میں لگے ہوتے ہیں. یہاں پہ قوم کو بھکاری بننے کا زیادہ درس دیا گیا ہے کہ کیونکہ کچھ لوگ، بڑے بڑے لوگ یہ دعویٰ کر چکے ہیں کہ جی ہم بھکاری ہیں. وہ سب کو پتہ ہے یہ کون دعویٰ کر چکا ہے. قوم کو بھی اسی ریت پہ لگا دیا گیا ہے. ان کو سکل نہیں دینی، ان کو ملازمت کے مواقع نہیں دینے، اس ملک کی ترقی کے لیے یا انڈسٹریز کو نہیں چلانا. بجلی مہنگی کرنی ہے، اس سے کارخانے بند ہو رہے ہیں. گیس مہنگی، اس سے کارخانے بند ہو رہے ہیں. روزگار بھی ختم کر رہے ہیں. اب تو وہ حالات ہیں کہ میرے گھر بجلی کا میٹر لگ گیا، میں استعمال کروں نہ کروں، مجھے 3-4 ہزار کا بل آئے گا. گیس کا میں استعمال کروں نہ کروں، 3-4 ہزار کا بل مجھے آئے گا. تو یہ وجوہات ہیں اور ان اشرافیہ کا کردار ہے کہ جن لوگ آئے انہوں نے اس ملک کے اوپر حکومت کی، اس ملک کو لوٹا. ایک وقت تھا کہ ہم دوسرے ممالک کو قرضہ دینے کی حالت میں تھے اور آج اس نہج پہ پہنچے ہیں کہ ہم قرضہ لے بھی رہے ہیں تو کتنی مشکل سے. ابھی 1 ارب کے لیے یہ اتنا رو رہے ہیں. تو یہ بھول تو نہیں گئے کہ اب $1 ارب یہ لے لیں گے اور 379 ارب ڈالر جو انہوں نے اگلے 3 سال میں جو ہے نا واپس کرنا ہے. 79 ارب ڈالر یہ کہاں سے واپس کریں گے؟ ان کے پاس کوئی پلان نہیں ہے.
जी वो इमरान खान चोर है, जी वो नवाज शरीफ चोर है, जी वो जरदारी चोर है। इस पे कौम लगी हुई है, कौम को उन्होंने लगा दिया है, पार्टीशन इन्होंने ख़ुद कर दी है। और इनके तर्जुमान आते हैं, कोई बात अगर किसी इदारे की कोई बात होती है तो उसको कंट्रोवर्शियल बनाने की कोशिश की जाती है। तर्जुमान आ जाते हैं, उनका काम ही यही है कि बात का पितंगड़ बनाना, जी ये फ़लाँ का बंदा है, ये जी फ़लाँ का बंदा है। तो अब तो मेरे ख्याल में अवाम को इतना पता है, पिछले 3-4 सालों में जब से सोशल मीडिया आम हुआ है, लोग सीख गए हैं, लोग को पता चल गया है कि किसका क्या क्या किरदार रहा है। तो इन किरदारों को अपने किरदार के ऊपर नज़रसानी करना पड़ेगा। अगर ये नज़रसानी नहीं करेंगे तो फिर हालात आप लोगों के सामने हैं। मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह ने के बाद।